अस्सलाम वालेकुम। तल्ख शीरी के साथ मंगलम यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से कुछ सियासत उनका तजिया करने हाजिर खिदमत नाजरीन। नाजरीन, जो ना हम किसी की हिमायत करते ना किसी की हम मुखालफत करते, क्योंकि हम सहाफ़ी हैं, हम किसी के तर्जुमान नहीं हैं। तो हम किसी पार्टी की जो जायज़ बात होगी उसकी हम तनकीद भी करेंगे, और जायज़ बात उसके अगेंस्ट होगी तो वो भी कहेंगे, और अगर वो आवाम के फेवर में कोई काम कर रहा होगा तो वो भी हम बताएंगे। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून की पाकिस्तान में जिस तरह आमद हुई है, पाकिस्तान में अदलिया से उनको जिस तरह बरी किया जा रहा है और बरीत की जा रहा है, बरीत से वो नारे लगाते हुए निकलते हैं वहाँ से, तो इस पे अवाम हद पे तनकीद उनको बना रही है और ये बता रही है कि देखें ये इन पे मुकदमात थे और इनको बरी किया जा रहा है। हालांकि इसमें ना किसी इस्टेब्लिशमेंट का दखल, ना इसमें किसी का कोई दखल नहीं। इसमें वो उनका दखल है जिन्होंने इन पे केस बनाए थे, इतने कमज़ोर केस बनाए थे, उनकी फाइलिंग इतनी कमज़ोर, डॉक्यूमेंट लगाए थे, डॉक्यूमेंटेशन इतनी कमज़ोर थी कि वो अदलिया में जो पेश हुए, नेब ने वो अदलिया में जो इन्होंने अपीलें की, नेब की तरफ से सजाएं थी तो अपील की। अपील में जो गए तो अदालत ने उनमें नेब का वकील को कायदे से आना चाहिए था, जनाब हमने ये केस इन पर सजा दी थी, ये इसलिए दी थी। अदलिया बुलाती है नेब के वकील, नेब का वकील पैरवी नहीं करता क्योंकि नेब के कानून में तब्दीली आ गई। अब वो जो तब्दीली आ गई है तो उसके बाद नेब के पास ना डॉक्यूमेंट, नेब ने कहा भाई मजीद हम इस केस को चलाने के हक में नहीं, ना मजीद हम इस पे हम कोई आर्गूमेंट देंगे, तो बस वो बरी हो जाते हैं। तो इसी तरीके से वो बरी हो रहे हैं, ना इसमें कोई इस्टेब्लिशमेंट किसी को इशारा कर रही है। अब उनके मुखालिफिन ये कहते हैं कि जनाब वो फलाने ने इशारा कर दिया अदलिया। भाई अदलिया इस वक्त आज़ाद अदलिया है, अदलिया इस वक्त इमरान खान के फेवर में भी फैसले कर रही है, अदलिया इस वक्त पीटीआई के फेवर में भी कर रही है, मुखालफत में भी कर रही है। तो आप जब फेवर में आता है तो आप कहते हैं बहुत अच्छी अदलिया, और जब मुखालफत में आता है आपके अदलिया पे तनकीद कर देते हैं आप शुरू। हर जगह इस्टेब्लिशमेंट को भी आप इन्वॉल्व कर देते हैं कि भाई वो उस पर असरअंदाज हो रही है। भाई अदलिया ने तो, अगर मिलिट्री कोड के हवाले से अदलिया ने फैसला अगेंस्ट में कर लिया, अगर वो असरअंदाज हो रहे होते तो ये फैसला नहीं कर सक पाती अदलिया। तो कहने का मकसद ये है कि बिला वजह आप इस्टेब्लिशमेंट को निशाना बना रहे हैं, अदलिया को निशाना बना, पाकिस्तान में कुछ होने तो दो भाई। ये फरिश्ते तो नहीं उतरेंगे फैसले करने। तो लाजमी नेब ने पैरवी करने से इनकार कर दिया है, नेब ने जो केसेस बनाए थे इन पे, तो इसलिए वो लोग बरी होते जा रहे हैं। अब जायज मुकदमात थे या नाजायज थे, ये तो जिसने मुकदमात कायम किए थे उसको सोचना चाहिए था। परवेज मुशर्रफ ने कुछ थे, उसको इमरान खान ने उस पर ज़्यादा तसलसल से काम किया और अपना वो शहजाद अकबर बिठा दिए। वो रोज़ एक फ़ाइल खोल के बैठते थे नवाज शरीफ की, नवाज शरीफ को लगाए। अब नवाज शरीफ ने कल कहा कि जनाब मुझे हटा एक मुझ हटा दिया और ये कर दिया। अब वो भी दबे अल्फाज में तनकीद कर रहे हैं, उन हटाने वालों से गिला कर रहे हैं, अदलिया से गिला कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें बहरहाल कहीं उनसे भी ज़्यादती हुई, नवाज शरीफ से भी। नवाज शरीफ को भी हटाया गया, वज़ीर आज़म से 3 मरतबा मुंतखब हुए थे वज़ीर आज़म। तो इस तरीके से उनको ज़्यादती तो उनके साथ भी हुई, मुनसिफाना फैसला उनके साथ भी नहीं हुआ। यानी कि बाप बैठे थे तनख्वाह लेने पे, वही कहते हैं मुझे हटा दिया और तायार नाअहल कर दिया। तो ये सब चीज़ें बहरहाल ज़्यादतियाँ तो हुई उस दौर में इमरान खान ने भी। अब सियासी रहनुमा आपस की अपनी लड़ाइयों में, अब ये नून लीग वाले हैं, अब ये आ गए इक़्तिदार में, लोग कह रहे हैं भाई इनको लाया जा रहा है, लाया जा रहा है। हालांकि साफ सूरत हाल सामने, अदलिया में दरका रोज़ पेश हो रहे हैं, जा रहे हैं, वहाँ से बरी होके आ रहे हैं। अब इस तरीके से वो आए, अब कोई ये दरख्वास्त लगा देता वहाँ के जनाब ये तो भागे थे, इन पर आपने वो क्यों नहीं पूछा। किसी ने दरख्वास्त भी नहीं दी उनके खिलाफ कि भाई इनकी कोई दरख्वास्त दे दे। मैं तो कहता हूँ पीटीआई वाले, ये दरख्वास्त वकील है, उनके दरख्वास्त दे दें कि जनाब इनको बरी कैसे किया जा रहा है, और उनके जराइम लेके वो जो शहजाद अकबर के फाइलें थी वो लेके जाए उनके वकील। अब तो पीटीआई पूरी वकीलों के हवाले हो गई है, बैरिस्टर गौहर खान को चेयरमैन बना दिया है आर्जी तौर। तो इंटर इलेक्शन में जो आज हुए, तो कहने का मकसद ये कि नून लीग के कायद जो आए वो गिला भी सही कर रहे हैं, वो शिकवा शिकायत भी सही कर रहे हैं उन अनासिर से जिन्होंने उन्होंने कटाया नून लीग ने। तो नून लीग की पाकिस्तान में लाहौर आप देखें कितना डेवलप किया, रोड उन्होंने बनाए, शहबाज शरीफ ने बहुत काम किया पंजाब में, जो हकीकत है, ये इसमें कोई शक नहीं। और नून लीग तरक्की की तरफ लेके जाएगी, बस उस पर भी यही इल्ज़ाम, जैसे पीपल्स पार्टी पे उसमें करप्शन की, उन्होंने दौलत बनाई, उन्होंने ये किया,
اور وہ کوئی کہتا ہے کہ وہ اس کے وہ ہیں ججوں کو یہ کر لیتے ہیں، ججوں پہ الزام لگاتے ہیں کہ ججوں پہ خرید لیں۔ یہ ماضی میں جو کچھ ہوا، اب عدلیہ آزاد ہے اور عدلیہ منصفانہ فیصلے کر رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب چلنے دیں، اور بلا وجہ کی تنقید نہیں کرنی چاہیے۔ بلا وجہ کی ہم تنقید کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنائیں گے، آرمی کو نشانہ بنائیں گے، عدلیہ کو نشانہ بنائیں، پاکستان کے معزز اداروں کو آپ نشانہ بناتے ہیں، اس سے کیا ہمارے دنیا میں جاتی ہے؟ دنیا میں آپ نے ان کے اپنے جو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، پی ٹی آئی والوں نے ورلڈ کے اندر وہاں وہ ہمارے پاکستان کے جو تھے سابقہ جرنیل ان کی تصویروں پہ کیسے وہ مظاہرے کی، کس طرح ان پہ غلط ان کے تصاویر پہ وہ کیا انہوں نے وہاں ان کے ساتھ مطلب بے عزتی کی، پاکستان کی بے عزتی ہوتی ہے۔ پاکستان کے مسئلے مسائل کو یہی رکھنا چاہیے، باہر کے اپنے کارکنان کو ہدایت جاری کرے پارٹی، ہر پارٹی کوئی بھی پارٹی ہو کہ بھائی باہر کسی بھی قومی اکابرین کی توہین نہ کرے، کوئی بھی لیڈر ہو اس کی بھی توہین نہ کرے۔ اب نون لیگ کا پاکستان میں الیکشن میں حصہ لینا اور بھرپور جلسے کر رہی ہے، عوام کو ایک طبقہ نون لیگ کے ساتھ ہے پورے پنجاب میں، انہوں نے کام کیا ہے۔ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں نون لیگ کو بھی پاکستان میں اقتدار میں آنے کے لیے وہ بھی سیاست جانتے ہیں، انہوں نے بلوچستان میں بھی اپنے جڑیں وسیع کرنی شروع رابطے کیے ہیں، نواز شریف میں بلوچستان میں بھی اپنے بڑے خان وادوں سے، خان قلات کے جام کمال خان اور یہ دوسرے لوگ ان سے تمام اسرار اللہ زہری، ثناء اللہ زہری اور مینگل اور بگٹی اور یہ تمام لوگوں سے رابطے میں، وہ تو وہاں وہ اپنے یہ رابطوں کو وسیع تر کر رہے ہیں، اور آنے والے الیکشن میں ان کی خواہش ہے اور نون لیگ کی کہ پورے پاکستان میں حکومت ان کی بنے، ان کی حکومت کا بنے۔ مگر بہرحال یہ ان کا خواب، ان کا خیال کتنا شرمندہ تعبیر ہوتا ہے، مجھے کم از کم اس میں کچھ ابھی واضح صورتحال سامنے نظر نہیں آتی، بالخصوص صوبہ سرحد اور صوبہ سندھ کے حوالے سے۔ صوبہ سندھ میں جبکہ انہوں نے ایم کیو میں ایک فعال تنظیم ہے یہاں کی، اس کو اپنے ساتھ ملایا ہے، اور ایم کیو بھی اپنے مسئلے مسائل کے لیے ان سے ملی ہے، حالانکہ ایک سوراخ سے وہ کہتے ہیں بارہا ڈسا نہیں جاتا آدمی، مگر بہرحال کسی نہ کسی کے ساتھ تو احتیاط کرنا ہے، اور ایم کیو کی موجودہ قیادت نے جو فیصلہ کیا یقیناً اپنی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کیا ہوگا، اور اس میں یہ سینئر رہنما ہیں فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، خالد مقبول دوسرے، تو یہ بھی ایک سیاست میں رول ادا کریں گے ان کے ساتھ، اور مگر امکان زیادہ تر قومی حکومت کے بننے کے ہیں نون لیگ کے۔ میں کہتا ہوں پاکستان میں واضح اکثریت شاید ہی کسی کو ملے اس مرتبہ، استحکام ہے پاکستان پارٹی ہے ترین کی، وہ بھی اپنا ایک رول ادا کرے گی۔ پی ٹی آئی جو وکلا ہیں، اب ان کو پی ٹی آئی کے لوگ وکلا کو کتنے ٹکٹ دیتے ہیں، ہم عمران خان کا پیغام اس میں بڑا اہم ہوگا کہ بھائی ان کو ٹکٹ دیں اپنے۔ یہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اب وہ جو سیٹیں ہیں جو جدی پش تھی، ان سیٹوں پہ تو ووٹ نہیں ملے گا، کیونکہ وہ لوگ ساتھ چھوڑ کے جا چکے عمران خان کا پی ٹی آئی تھے۔ تو بہرحال شہری علاقوں میں وکلا مقابلہ کریں گے، اور وکلا کا اپنا کوئی نیٹ ورک اپنے علاقوں میں نہیں ہے، ان کے کوئی کام وام نہیں کیے، تو اس حوالے سے صورتحال جو ہے پی ٹی آئی کی بھی کوئی زیادہ اس صورتحال میں بہتر نہیں ہوگی، مگر وقت بتائے گا کہ کیا صورتحال سامنے آئے گی۔ تو نون لیگ کا اس وقت بہرحال ایک مستقبل کچھ روشن نظر آ رہا ہے بظاہر، اور عوام ان پہ یہ بھی ایلیگیشن لگا رہے ہیں کہ ان کو لایا جا رہا ہے، جبکہ وہ ووٹ کی طاقت سے اقتدار میں آئیں گے، اور جس کو زیادہ ووٹ پڑیں گے وہی حکومت بنائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔